बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जी आज हम बना रहे हैं आलू के समोसे। उसकी डो तैयार करने के लिए मैंने 1 कप मैदा ले लिया। उसमें अब मैं 4 चम्मच घी के शामिल कर दूँगी। आधा चाय का चम्मच हम नमक डाल देंगे। बिल्कुल थोड़ी सी हम अजवाइन डाल देंगे। अब हम इसको हाथों की मदद से अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे ताकि हमारी अच्छी सी डो तैयार हो जाए। घी को आटे में हमने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। ये देखें इसकी गुठलियाँ बनने लग गई हैं। अब हम इसको थोड़ा थोड़ा पानी लगा के गूंद लेंगे। पानी का इस्तेमाल हम बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा करेंगे। जी नाज़रीन, ये हमारी डो तैयार हो गई। ये देखें इसकी टिप ये है कि ये देखें ये आपको इसके साथ चिपका हुआ है, कुछ भी नहीं मिलेगा। समोसों की फिलिंग के लिए मैंने 3 अदद आलू लिए हैं, उसको मैंने बॉईल कर लिया। अब आलू हमारे कद्दूकश हो गए हैं। अब मैं इसमें 1 चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स डाल दूंगी। आधा चाय का चम्मच नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चाय का चम्मच काली मिर्च पिसी हुई। बिल्कुल थोड़ा सा ज़ीरा। 1 चाय का चम्मच पिसा हुआ सूखा धनिया। हरा धनिया कटा हुआ। 3 खाने के चम्मच कॉर्नफ्लावर। अब हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। आलू हमारी अच्छी तरह ये देखें मिक्स हो गई है। ये आटे की शेप आ गई है इसकी। ये देखें जी हमने आटे का पेड़ा बना दिया। अब मैं इसको बेल लूँगी। रोटी को हमने बेल लिया। अब मैं इसमें इसकी फिलिंग जो हमने बनाई है वो डाल दूँगी। रोटी को अब हम ऊपर से पकड़ के नीचे वाली साइड से जोड़ देंगे। हल्का सा हम पानी लगा लेंगे। नीचे वाली साइड को भी पकड़ के ऊपर वाली साइड के साथ हम जोड़ लेंगे। इसका हमने एक पेड़ा बना लिया। ये देखिए अब हम इसको साइड पे रख देंगे ताकि हमारा पेड़ा जो है वो थोड़ी देर ठहर जाए। हमने जो पहले पेड़े की फिलिंग की थी अब हम उसको बेल लेंगे। थोड़ा सा खुश्क आटा लगा लेंगे।
اب ہم اس کی کر دیں گے کٹنگ. اس کو تھوڑا سا ہم فنگر سے اندر کریں گے اور ان کے دونوں کنارے آپس میں جوڑ دیں گے. تھوڑا سا ہاتھ پہ پانی لگا لیتے ہیں. یہ دیکھیں ٹھیک ہے. ان کو ہم جوڑ لیں گے. پھر اسی طرح ہی فنگر سے تھوڑا سا ہم اندر کر لیں گے. ان دونوں کناروں کو آپس میں جوڑ لیں گے. تھوڑا سا ہم فنگر پہ پانی لگا لیں گے. یہ دیکھیں پانی لگنے سے چپک گئے ہیں. ٹھیک ہے. اب ہم نیکسٹ کر لیتے ہیں. تھوڑا سا فنگر سے اندر کریں گے. ان دونوں کناروں کو آپس میں جوڑ دیں گے. ہم فنگر پہ پھر پانی تھوڑا سا لگا لیں گے. کتنا پیارا پھول بن رہا ہے. اسی طرح ہم اس کو بھی کٹنگ کر دیں گے. فنگر سے تھوڑا سا اندر کر دیں گے اور ان دو کناروں کو جوڑ دیں گے. فنگر پہ ہم پھر تھوڑا سا پانی لگا لیں گے. یہ دیکھیں پانی تھوڑا سا لگا کے اس کو ہم جوڑ لیں گے. یہ دیکھیں اس کو بھی ہم تھوڑا سا پھر اندر کر لیں گے فنگر سے اور ان دو کناروں کو ہم آپس میں جوڑ دیں گے. فنگر پہ تھوڑا سا پانی لگا لیں گے. جی یہ دیکھیں ہمارا فلاور کتنا پیارا فلاور تیار ہو گیا. یہ دیکھیں ناظرین یہ دیکھیں ہمارا کتنا پیارا فلاور بن گیا. اب میں اس کے اوپر تھوڑے سے تل لگا لوں گی، سفید تل. آئل ہمارا گرم ہو گیا. اب ہم اس کو بالکل ہلکی آنچ پہ پکائیں گے. ناظرین یہ دیکھیں ہمارا پھول سموسہ تیار ہو گیا. اگر آپ کو میری یہ ریسپی پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور لائک کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیجیے گا تاکہ میرا نیو آنے والا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. اپنا خیال رکھیے گا. اوکے اللہ حافظ.